लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े, मौसम खुशगवार। केपी में भी बादलों की एंट्री, टांग में मूसलाधार बारिश और यालाबारी। डीआई खान, हरिपुर, करक में बादल खूब बरसे। बलूचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी बादल बरसने की पेशगोई। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। पीएसएल सीजन 10 का बिगल बजने को तैयार। शाम 7 बजे रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में रंगारंग इफ्तिताही तकरीब सजेगी। आतिशबाजी का भी होगा मुजाहरा। मारूफ गुलकार आबिदा, परवीन, अली जफर, नताशा बेग और दीगर आवाज का जादू जगाएंगे। इवेंट के इफ्तिताही मैच में दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स टकराएंगे। पेशावर ज़ल्मी के कप्तान बाबर आजम पीएसएल का फाइनल खेलने के लिए पुरअज़्म, बोले बैटिंग की खामियों को दूर करेंगे। मुल्तान सुल्तान्स के कप्तान मोहम्मद रिजवान कहते हैं पीएसएल एक अलग टूर्नामेंट है जिसका अलहदा प्रेशर है। लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी का कहना था हार और जीत खेल का हिस्सा है, हमने ये देखना है पाकिस्तान को नया टैलेंट कैसे देना है। बेलारूस के सदर का पाकिस्तानी वफ्द के एजाज में शाइया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की शिरकत। सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का पुरतबाक इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मनसब पहुंचने पर बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मनसब के विक्ट्री स्क्वायर का दौरा, यादगार पर फूल रखे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरे में बेलारूस की क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। तिजारत, मईशत, सनत, तालीम और दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर बात होगी। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान कई मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी होंगे। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा बेलारूस इंतहाई अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान की मईशत और खारजा पॉलिसी मजबूत हो रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारक की बेलारूस में दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू, कहा बेलारूस के सदर पाकिस्तान को बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं। पाकिस्तान और बेलारूस के ताल्लुकात में मज़ीद इजाफा होगा। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने कहा वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के समरात जल्द रूनुमा होंगे। बेलारूस के साथ तिजारती मुआहदे भी होंगे। वज़ीर तिजारत जाम कमाल बोले बेलारूस समेत इस खत्ते के तमाम ममालिक के साथ तिजारत बढ़ाने के लिए कोशिश हैं। मेडिकल के शोबे में पाकिस्तान और बेलारूस बहुत काम कर सकते हैं। हम दुनिया में नई मार्केटों का रुख कर रहे हैं। अमेरिका ने चीन पर टैरिफ बढ़ाकर 145% कर दिया। व्हाइट हाउस के मुताबिक अमेरिका ने चीन पर 20% लेवी कीमत में इजाफा किया। अमेरिका के चीन पर 125% टैरिफ के बाद मजमूई टैरिफ 145% हो गया। चीन ने अमेरिका को आलमी इक्तिसादी निज़ाम के लिए खतरा करार दे दिया। आलमी तिजारती क़वानीन पामाल नहीं होने देंगे। अमरीकी धमकियों से खौफजदा होने वाले नहीं। अमरीका तिजारती जंग चाहता है तो आखिर तक लड़ेंगे। अमरीकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। चीनी वज़ारत ख़ारजा। अमरीकी स्टॉक मार्केट में मंदी, डाउ जोन्स 2000 पॉइंट्स गिर गया। चीन के साथ मुआहदा करना पसंद करूंगा। अगर मुआहदा नहीं होता तो हम वहीं चले जाएंगे जहां थे। दुनिया ने तिजारत के मामले पर हमसे इंसाफ नहीं किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का काबीना इजलास से खिताब, कहते हैं कल का दिन जबरदस्त था, एक तारीखी दिन था। अब सब चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, मकसद हासिल कर लिया। महंगाई, बेरोजगारी, शरह सूद में कमी हो रही है। महसूलात से हासिल होने वाले पैसे से कर्ज चुकाएंगे। गजा से यरगमालियों को वापस लाने के करीब हैं। इसराइल और हमास दोनों से बातचीत कर रहे हैं। बिजली सार्फिन के लिए अच्छी खबर, बिजली की फी यूनिट कीमत में ₹1.71 कमी कर दी गई। कमी का इतला के इलेक्ट्रिक समेत मुल्क भर के तमाम सार्फिन पर होगा। फलस्तीनियों से इजहार यकजहती, आज मुल्क भर में रैलियां और जुलूस निकाले जाएंगे। मजलिस इत्तेहाद उम्मत का जुम्मतुल मुबारक को यौम मज़लूम और महसूरीन फ़लस्तीन के तौर पर मनाने का फैसला। मजलिस इत्तेहाद उम्मत के ज़ेर एहतमाम कौमी फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। इस्राइली जारहियत के खिलाफ फ़लस्तीनियों का साथ देना मुसलमानों पर फ़र्ज है। फ़लस्तीन के मामले पर पूरी कौम मुत्तहिद है।
کانفرنس کا اعلامیہ پوری امت مسلمہ کے لیے ہے۔ اسرائیل ایک ریاستی دہشت گرد ہے۔ غزہ میں بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا قومی فلسطین کانفرنس سے خطاب۔ مفتی تقی عثمانی نے خطاب میں کہا، غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے باوجود بمباری جاری ہے۔ اسرائیل کو عالمی قوانین کی قدر نہیں۔ فلسطین کی آزادی کے لیے جہاد اب فرض ہو چکا ہے۔ اہل فلسطین کی جانی اور مالی مدد امت مسلمہ پر فرض ہے۔ اور اسرائیلی فورسز کے مظلوم فلسطینیوں پر مظالم جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں اسرائیلی بمباری میں مزید 48 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ شہداء کی مجموعی تعداد 50,900 سے تجاوز کر گئی۔ صوبائی وزراء اور ترجمان بلوچستان حکومت کی اختر مینگل کے بیانات کی مذمت۔ رکن بلوچستان اسمبلی علی مدد کا کہنا ہے کہ اختر مینگل کی پیپلز پارٹی پر تنقید کسی صورت قابل قبول نہیں۔ صادق عمرانی کا کہنا ہے، اختر مینگل بلوچستان میں دہشت گردوں کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ بخت محمد کاکڑ کہتے ہیں، اختر مینگل بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے۔ حکومت سے مذاکرات کے لیے کوئی کمیٹی بنانے کی ہدایت نہیں ملی۔ PTI کے پاس ہر راستہ کھلا ہے۔ بانی نے کبھی یہ نہیں کہا مزاحمت کا راستہ بند کیا جائے۔ انصاف کے حصول کے لیے ہر قسم کی کوششیں جاری رہیں گی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہا، بانی اور میرے متعلق کچھ غلط اور بے بنیاد خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ بانی کی بہنوں کے حوالے سے بھی زیر گردش خبریں درست نہیں۔ مراد سعید کے حوالے سے بانی سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ سندھ حکومت کی مؤثر پالیسی کے باعث دہشت گردی کو کنٹرول کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی ایپیکس کمیٹی اجلاس میں گفتگو۔ کہا، نیشنل ایکشن پلان کی روشنی میں دہشت گردی اور دیگر سنگین جرائم کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کی وجہ سے کسی شہری کو کوئی پریشانی نہیں۔ منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے کراچی میں 2 سینٹرز کام کر رہے ہیں۔ صوبے بھر میں 31 فرینڈلی پولیس اسٹیشنز قائم کیے جا رہے ہیں۔ نجی گاڑیوں پر سول ڈریس میں گارڈز کے خلاف کارروائی تیز کرنے کی ہدایت۔ دہشت گرد اسرائیلی فورسز کے مظلوم فلسطینیوں پر مظالم جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں اسرائیلی بمباری میں مزید 48 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ شہداء کی مجموعی تعداد 50,900 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیل نے غزہ سے گرفتار درجنوں فلسطینیوں کو رہا کر دیا۔ رہا ہونے والے 10 فلسطینیوں کی حالت خراب، اسپتال منتقل۔ اسرائیل نے 2015 میں گرفتار کیے گئے 13 سالہ لڑکے احمد کو بھی رہا کر دیا۔ عرب میڈیا۔ اسرائیلی میڈیا نے غزہ کے شہریوں کو شام میں بسانے کے خفیہ منصوبے کا انکشاف کر دیا۔ غزہ کے شہریوں کے لیے شام میں ترکیہ کی سرحد کے قریب خیمہ بستیوں کی بحالی جاری ہے۔ خیمہ بستیاں جنگ کے دوران شام کے شمالی سرحدی علاقے میں قائم کی گئی تھیں۔ غزہ کے شہریوں کو بسانے کے منصوبے پر قطر اور ترکیہ شامی حکومت سے رابطے میں ہیں۔ غزہ کے شہریوں کو بسانے کے منصوبے کی نگرانی ترکیہ کے 2 ادارے کر رہے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ، ترکیہ کے دونوں اداروں کا اس منصوبے کی تردید یا تصدیق سے انکار۔ ایران کے ساتھ جوہری تنازع پر براہ راست بات چیت ہفتے کو ہوگی۔ بالواسطہ بات چیت عمانی ثالثوں کے ذریعے ہوگی۔ امریکی خصوصی ایلچی اور سینیٹر ایرانی رہنما میں بات چیت عمان میں ہوگی۔ ایران پر واضح کیا جائے گا، اسے جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو، امریکی دھمکیاں جاری رہیں تو UN کے جوہری نگران ادارے سے تعاون ختم کر دیں گے۔ UN کے جوہری معائنہ کاروں کو ملک سے نکال دیں گے۔ ایران ایران کی غیر قانونی تیل کی فروخت روکنے کے لیے امریکہ نے نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ بھارتی شہری پر بھی پابندی عائد۔ جگویندر سنگھ پر ایرانی تیل کی غیر قانونی فروخت میں مدد کا الزام۔ ایران تیل کی فروخت کے لیے غیر قانونی ایجنٹس پر انحصار کرتا ہے۔ ایران کے غیر قانونی تیل کی فروخت روکنے کے لیے 30 بحری جہازوں کا نیٹ ورک بھی بلیک لسٹ کیا گیا ہے۔ امریکی وزارت خزانہ۔ نیو
نیو یارک میں ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ، 3 بچوں سمیت 6 افراد ہلاک۔ حادثے کے بعد ہیلی کاپٹر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ہیلی کاپٹر میں سوار فیملی اسپین سے تفریح کے لیے امریکہ آئی تھی۔ ہیلی کاپٹر حادثے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکیں۔ میئر نیو یارک